नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूं। वो 21वीं शब के हवाले से एक ऐसा खूबसूरत अमल है। 21वीं शब के हवाले से 2 नवाफिल हैं जिसको आपने पढ़ना है और किस तरह से पढ़ना है इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर मैं आपसे जिक्र करूंगी। ये अकाबरीन का किया हुआ बहुत ही खूबसूरत अमल है। जो भी इस अमल को करेगा फिर अल्लाह से जो भी मांगेगा अल्लाह ताला उसकी बख्शिश के साथ साथ इंशाअल्लाह ताला उसको हर वो चीज अता फरमाएंगे जिसकी वो अल्लाह से तलब करेगा। इंशाअल्लाह ताला उससे पहले मैं शब कदर के चंद फजाइल भी आपसे जिक्र करूंगी। वजीफा इंशाअल्लाह एंड में जिक्र करूंगी, तो शब कदर के फजाइल भी लाजमी सुनिए जो कि अहादीस मुबारका में वारिद हुए हैं, ताकि आपको इस रात की अहमियत के बारे में, इस रात की फजीलत के बारे में पता चल सके कि इस रात में जागने का, इबादत करने का और तमाम तर नवाफिल अदा करने का क्या आपको सवाब हासिल होगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिए। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का वजीफा रमजान मुबारक की 21वीं शब के हवाले से खास है। रमजान मुबारक के महीना के आखिरी अशरा में इबादत करने का सवाब बहुत ज्यादा आया है। इसी आखिरी अशरा में शब कदर भी है जो बड़ी बाबरकत और फजीलत वाली रात है। इस रात में इबादत इलाही करने वाले को अल्लाह ताला खसूसी इनाम इकराम से नवाजते हैं। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि रमजान के आखिरी अशरा की रातों में शब कदर को तलाश करो। ये बुखारी शरीफ की हदीस है। लैलतुल कद्र की फजीलत के बारे में एक हदीस पाक में आता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स ईमान के साथ सवाब की उम्मीद से रोजा रखेगा इसके अगले गुनाह बख्श दिए जाएंगे, और जो ईमान के साथ सवाब की नीयत के साथ रमजान की रातों में यानी इबादत करेगा, कयाम करेगा, तो इसके पिछले गुनाह बख्श दिए जाएंगे। और जो ईमान के साथ सवाब हासिल करने की गर्ज से लैलतुल कद्र में कयाम करेगा तो इसके अगले गुनाह बख्श दिए जाएंगे। ये बुखारी और मुस्लिम शरीफ की हदीस है। एक और हदीस पाक में जो इस ज़मन में है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रमजान आया, ये बरकत वाला महीना है, अल्लाह ताला ने इसके रोजे तुम पर फर्ज किए हैं। इससे आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और सरकश शयातीन को तोक पहनाए जाते हैं। इसमें एक रात ऐसी है जो 1000 महीनों से अफजल है। जो इसकी बरकतों से महरूम रहा बेशक वो महरूम ही रह गया। ये मिशकात शरीफ की हदीस है। शब कदर की इबादत के इनाम के हवाले से अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब शब कदर आती है तो जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम मलाइका की जमात के साथ आते हैं और हर उस बंदे के लिए दुआए मगफिरत करते हैं जो खड़े होकर या बैठकर अल्लाह ताला के जिक्र में मशगूल रहता है। फिर जब इन्हें ईद उल फित्र का दिन नसीब होता है तो अल्लाह जल्ला शान अपने बंदों पर अपने फरिश्तों के सामने अपने खुशनुदी का इजहार फरमाते हैं और फरमाते हैं, मेरे फरिश्तों, इस मजदूर की उजरत क्या है जो अपना काम पूरा कर दे। फरिश्ते अर्ज करते हैं कि ए हमारे रब, इसकी उजरत ये है कि इसको पूरा मुआवजा दे दिया जाए। अल्लाह ताला फरमाता है कि ए मेरे फरिश्तों, मेरे बंदों और मेरी लौंडियों ने मुकर्ररा किए हुए फर्ज को अदा कर दिया। अब वो घरों से दुआ के लिए ईदगाह की तरफ निकले हैं। मुझे कसम है अपनी इज्जत की, अपने जलाल, अपनी बख्शिश और रहमत की, अपनी अजमत शान की, अपनी रिफ़त मकान की कि मैं इनकी दुआओं को कबूल करूंगा। फिर अल्लाह ताला फरमाता है, मेरे बंदो अपने घरों को लौट जाओ, मैंने तुमको बख्श दिया, तुम्हारी बुराइयों को नेकियों में तब्दील कर दिया। हजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बस मुसलमान वापस होते हैं ईदगाह से इस हाल में कि इनके गुनाह बख्श दिए जाते हैं। इसके अलावा शब कदर के हवाले से हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मुझे शब कदर मालूम हो जाए तो मैं इसमें क्या करूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये दुआ पढ़ो, अल्लाहुम्मा इन्नका अफुव्वुन तुहिब्बुल अफ़वा फ़अफ़ु अन्नी। ये तिर्मिज़ी शरीफ की है। रिवायत है कि ए अल्लाह, तू मुआफ करने वाला है, माफी करना तुझे पसंद है, तू मेरे गुनाहों को मुआफ फरमा दे। लैलतुल कद्र के हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि लैलतुल कद्र रमजानुल मुबारक के आखिरी अशरा की ताक रातों में है।
اسی لیے ہر مسلمان مرد عورت کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ وہ آخری عشرہ کی طاق راتوں میں بھرپور خشوع و خضوع، عاجزی اور انکساری سے اپنے رب کے حضور مناجات کرے، نوافل ادا کرے، ذکر الہی کرے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھے اور شب بیداری کرتے ہوئے خوب عبادت میں اس کو گزارے۔ اللہ تعالیٰ خصوصی فضل و کرم نازل فرمائے گا اور گناہوں کی معافی عطا فرمائے گا۔ لیلۃ القدر کے بارے میں عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے لیلۃ القدر کے بارے میں پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان المبارک کی آخری عشرہ کی طاق راتوں میں لیلۃ القدر ہے، 21، 23، 25، 27 اور 29۔ یہ رمضان المبارک کی آخری شب میں طاق راتیں ہیں۔ جو شخص ایمان کے ساتھ ثواب کی نیت سے اس شب میں عبادت کرے تو اس کے تمام پچھلے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ اس شب کی کچھ نشانیاں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہیں۔ جب آپ کو وہ نشانیاں اس رات میں نظر آ جائیں تو آپ سمجھ جائیں کہ آج کی رات جو ہے وہ شب قدر ہے۔ اس شب کی جو نشانیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہیں وہ یہ ہے کہ وہ رات کھلی ہوئی چمکدار ہوتی ہے، صاف شفاف ہوتی ہے، نہ زیادہ گرم ہوگی نہ زیادہ ٹھنڈی ہوگی بلکہ معتدل ہوگی۔ زیادہ گرمی میں بھی وہ رات معتدل ہوگی، گویا کہ اس میں چاند کھلا ہوا ہوگا۔ اس شب میں صبح تک آسمان کے ستارے شیاطین کو نہیں مارتے۔ نیز اس کی نشانیوں میں یہ بھی ہے کہ اس کے بعد کی صبح کو سورج بغیر شعاع کے طلوع ہوتا ہے، ایسا بالکل ہموار ٹکیا کی طرح ہوتا ہے جیسے کہ 14ویں رات کا چاند ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس دن کے سورج کے طلوع کے وقت شیطان کو اس کے ساتھ نکلنے سے روک دیا، برخلاف باقی دنوں کے کہ طلوع آفتاب کے وقت شیطان کا اس جگہ سے ظہور ہوتا ہے۔ تو آج کا وظیفہ جو 21ویں شب کے حوالے سے ہے، شب قدر کی فضیلت ذکر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو پتہ چلے کہ اس رات میں عبادت کرنے کا کیا اجر و ثواب ہے۔ نوافل کا ذکر کیا گیا کہ تمام رات نوافل میں گزاریں۔ یہ طریقہ کار اکابرین سے منقول ہے۔ ہر انسان کا نوافل ادا کرنے کا، وظیفہ کرنے کا، اپنے رب کو راضی کرنے کا الگ طریقہ ہے۔ یہ اکابرین کا آزمایا ہوا عمل ہے۔ انشاءاللہ تعالی رمضان مبارک کی 21ویں رات کو آپ نے سب سے پہلے تو 21 مرتبہ سورۃ القدر پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے رمضان مبارک کی 21ویں رات کو یہ 2 رکعت نفل آپ نے ادا کرنے ہیں۔ کس طرح سے کہ آپ نے ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد ایک مرتبہ سورۃ القدر پڑھنی ہے اور 3 مرتبہ آپ نے سورۃ الاخلاص پڑھ لینی ہے۔ کس طرح؟ 2 رکعت نفل، ہر رکعت میں ایک مرتبہ سورۃ القدر اور 3 مرتبہ سورۃ الاخلاص دونوں میں۔ پھر اس کے بعد آپ نے سلام پھیرنے کے بعد 70 مرتبہ درود پاک اور 70 مرتبہ استغفار پڑھنا ہے۔ بفضل باری تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے آپ کو تمام گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے، اور اس کے علاوہ لیلۃ القدر کی برکت سے اللہ تعالیٰ سے آپ جو بھی مانگیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور بضرور عطا فرمائیں گے، کیونکہ یہ رات جو ہے وہ مومنوں کو اجر و ثواب دینے کی رات ہے، مومنوں کی خواہشات کو پورا کرنے کی رات ہے۔ مومن اللہ سے جو بھی مانگے گا اللہ تعالیٰ اس کو انعام و اکرام سے نوازیں گے، اس کی تمام تر حاجات کو پورا فرمائیں گے، کیونکہ آج کی رات جو جبرائیل امی ملائکہ کی جماعت کے ساتھ جو وہ زمین پر اترتے ہیں، اور جو لوگ ذکر میں نوافل میں مشغول ہوتے ہیں تو ان کی دعاؤں پر آمین کہتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ یہ عمل کریں گے اور اپنی حاجت اللہ سے مانگیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دعا پر آمین جو ہے وہ کہا جائے گا اور اللہ آپ کی ہر حاجت کو پورا فرمائیں گے۔ انشاءاللہ بہت ہی آسان سا عمل ہے، صرف اور صرف 21 مرتبہ سورۃ القدر پڑھنے کے بعد ان 2 نوافل کو آپ نے ادا کر لینا ہے، پھر آپ اللہ سے جو بھی مانگیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور پر ضرور عطا فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔